रहीम। मैं आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से BBC को दिए गए एक इंटरव्यू में जो बातें की गई उसकी कुछ वजाहत करना चाहता हूं, क्योंकि मीडिया के अंदर उनको किसी और रंग में भी दिखाया जा रहा है। जहां तक मियां नवाज शरीफ साहब का नाम लेके, कुछ अफसरान के नाम लेके उनका जिक्र करने का ताल्लुक है, तो उन्होंने कहा कि मियां साहब 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे हैं, वो एक इंतहाई ज़िम्मेदार आदमी है। उन्होंने जो भी नाम लिए होंगे वो सबूतों के साथ लिए। मैं क्योंकि उनसे मिल नहीं सका, कोविड की वजह से रिस्ट्रिक्शंस हैं और मेरा उनके साथ मुलाकात बराह रास्त नहीं हो सकी, लिहाजा वो मुझे इस पर इत्मीनान में नहीं ले सके। लेकिन हमने भी माजी में जनरल इंतखाबात और बाई इलेक्शंस के अंदर कुछ जगहों पे अफसरान के नाम लिए, लेकिन हमारे पास उनके सबूत मौजूद थे और हम समझते हैं कि सबूतों के बगैर मियां साहब ने भी नाम नहीं लिए होंगे। जहां तक PDM का ताल्लुक है, PDM पीपल्स पार्टी की तरफ से बुलाई गई APC के नतीजे में इसका क़याम वजूद में आया और उसके 26 पॉइंट्स थे। पीपल्स पार्टी उस टोटल जो मुसब साथ खड़ी है, हम 26 के 26 पॉइंट्स के साथ खड़े हैं, बशमूल से इस्टेब्लिशमेंट का सियासत के अंदर रोल के खात्मे का पॉइंट। जहां तक ताल्लुक पीपल्स पार्टी का है, हमारे लिए ये किसी सिर्फ 2018 के इंतखाब की बात नहीं है। हम तो 3 नस्लों से इस जद्दोजहद में हैं कि इस मुल्क के अंदर सियासत से इस्टेब्लिशमेंट के रोल का खात्मा किया जाए। हमारी किसी से ज़ाती दुश्मनी नहीं है, लेकिन हम असूलों की बुनियाद पे, हम नज़रिए की बुनियाद पे डिफरेंसेस रखते हैं और हम किसी से किसी ज़ाती दुश्मनी की तरफ चीज़ों को लेकर नहीं जाना चाहते। भुट्टो जरदारी साहब ने ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाने का जिक्र किया है ताकि हम हमेशा के लिए इस मुबाहिसे का खात्मा करके आगे बढ़ सकें। होगी कि उनके इंटरव्यू को उसके पूरे सियाको सबाक में देखा जाए, वो वेब पे मौजूद है, उस इंटरव्यू को खुद पढ़ लिया जाए, सिर्फ चंद जुमलों को निकाल के उससे बात मुनासिब रहीम। मैं आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से BBC को दिए गए एक इंटरव्यू में जो बातें की गई उसकी कुछ वजाहत करना चाहता हूँ, क्योंकि मीडिया के अंदर उनको किसी और रंग में भी दिखाया जा रहा है। जहाँ तक मियां नवाज शरीफ साहब का नाम लेके, कुछ अफसरान के नाम लेके उनका जिक्र करने का ताल्लुक है, तो उन्होंने कहा कि मियां साहब 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे हैं, वो एक इंतहाई ज़िम्मेदार आदमी है। उन्होंने जो भी नाम लिए होंगे वो सबूतों के साथ लिए। मैं क्योंकि उनसे मिल नहीं सका, कोविड की वजह से रिस्ट्रिक्शंस हैं और मेरा उनके साथ मुलाकात बराह रास्त नहीं हो सकी, लिहाजा वो मुझे इस पर इत्मीनान में नहीं ले सके। लेकिन हमने भी माजी में जनरल इंतखाबात और बाई इलेक्शंस के अंदर कुछ जगहों पे अफसरान के नाम लिए, लेकिन हमारे पास उनके सबूत मौजूद थे और हम समझते हैं कि सबूतों के बगैर मियां साहब ने भी नाम नहीं लिए होंगे। जहां तक PDM का ताल्लुक है, PDM पीपल्स पार्टी की तरफ से बुलाई गई APC के नतीजे में इसका क़याम वजूद में आया और उसके 26 पॉइंट्स थे। पीपल्स पार्टी उस टोटल जो मुसब साथ खड़ी है, हम 26 के 26 पॉइंट्स के साथ खड़े हैं, बशमूल से इस्टेब्लिशमेंट का सियासत के अंदर रोल के खात्मे का पॉइंट। जहां तक ताल्लुक पीपल्स पार्टी का है, हमारे लिए ये किसी सिर्फ 2018 के इंतखाब की बात नहीं है। हम तो 3 नस्लों से इस जद्दोजहद में हैं कि इस मुल्क के अंदर सियासत से इस्टेब्लिशमेंट के रोल का खात्मा किया जाए। हमारी किसी से ज़ाती दुश्मनी नहीं है, लेकिन हम असूलों की बुनियाद पे, हम नज़रिए की बुनियाद पे डिफरेंसेस रखते हैं और हम किसी से किसी ज़ाती दुश्मनी की तरफ चीज़ों को लेकर नहीं जाना चाहते। भुट्टो जरदारी साहब ने ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाने का जिक्र किया है ताकि हम हमेशा के लिए इस मुबाहिसे का खात्मा करके आगे बढ़ सकें। होगी कि उनके इंटरव्यू को उसके पूरे सियाको सबाक में देखा जाए, वो वेब पे मौजूद है, उस इंटरव्यू को खुद पढ़ लिया जाए, सिर्फ चंद जुमलों को निकाल के उससे बात मुनासिब रहीम। मैं आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से BBC को दिए गए एक इंटरव्यू में जो बातें की गई उसकी कुछ वजाहत करना चाहता हूँ, क्योंकि मीडिया के अंदर उनको किसी और रंग में भी दिखाया जा रहा है। जहाँ तक मियां नवाज शरीफ साहब का नाम लेके, कुछ अफसरान के नाम लेके उनका जिक्र करने का ताल्लुक है, तो उन्होंने कहा कि मियां साहब 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे हैं, वो एक इंतहाई ज़िम्मेदार आदमी है।
انہوں نے جو بھی نام لیے ہوں گے وہ ثبوتوں کے ساتھ لیے. میں کیونکہ ان سے مل نہیں سکا, کووڈ کی وجہ سے ریسٹرکشنز ہیں اور میرا ان کے ساتھ ملاقات براہ راست نہیں ہو سکی, لہٰذا وہ مجھے اس پہ اعتماد میں نہیں لے سکے. لیکن ہم نے بھی ماضی میں جنرل انتخابات اور بائی الیکشنز کے اندر کچھ جگہوں پہ افسران کے نام لیے, لیکن ہمارے پاس ان کے ثبوت موجود تھے اور ہم سمجھتے ہیں کہ ثبوتوں کے بغیر میاں صاحب نے بھی نام نہیں لیے ہوں گے. جہاں تک پی ڈی ایم کا تعلق ہے, پی ڈی ایم پیپلز پارٹی کی طرف سے بلائی گئی اے پی سی کے نتیجے میں اس کا قیام وجود میں آیا اور اس کے 26 پوائنٹس تھے. پیپلز پارٹی اس ٹوٹل جو مصحف ساتھ کھڑی ہے, ہم 26 کے 26 پوائنٹس کے ساتھ کھڑے ہیں, بشمول سے اسٹیبلشمنٹ کا سیاست کے اندر رول کے خاتمے کا پوائنٹ. جہاں تک تعلق پیپلز پارٹی کا ہے, ہمارے لیے یہ کسی صرف 2018 کے انتخاب کی بات نہیں ہے. ہم تو 3 نسلوں سے اس جد و جہد میں ہیں کہ اس ملک کے اندر سیاست سے اسٹیبلشمنٹ کے رول کا خاتمہ کیا جائے. ہماری کسی سے ذاتی دشمنی نہیں ہے, لیکن ہم اصولوں کی بنیاد پہ, ہم نظریے کی بنیاد پہ ڈفرینسز رکھتے ہیں اور ہم کسی سے کسی ذاتی دشمنی کی طرف چیزوں کو لے کے نہیں جانا چاہتے. بھٹو زرداری صاحب نے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنانے کا ذکر کیا ہے تاکہ ہم ہمیشہ کے لیے اس مباحثے کا خاتمہ کر کے آگے بڑھ سکیں. ہوگی کہ ان کے انٹرویو کو اس کے پورے سیاق و سباق میں دیکھا جائے, وہ ویب پہ موجود ہے, اس انٹرویو کو خود پڑھ لیا جائے, صرف چند جملوں کو نکال کے اس سے بات مناسب. رحیم, میں آج بلاول بھٹو زرداری صاحب چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بی بی سی کو دیے گئے ایک انٹرویو میں جو باتیں کی گئیں اس کی کچھ وضاحت کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ میڈیا کے اندر ان کو کسی اور رنگ میں بھی دکھایا جا رہا ہے. جہاں تک میاں نواز شریف صاحب کا نام لے کے, کچھ افسران کے نام لے کے ان کا ذکر کرنے کا تعلق ہے, تو انہوں نے کہا کہ میاں صاحب 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں, وہ ایک انتہائی ذمہ دار آدمی ہیں, انہوں نے جو بھی نام لیے ہوں گے وہ ثبوتوں کے ساتھ لیے. میں کیونکہ ان سے مل نہیں سکا, کووڈ کی وجہ سے ریسٹرکشنز ہیں اور میرا ان کے ساتھ ملاقات براہ راست نہیں ہو سکی, لہٰذا وہ مجھے اس پہ اعتماد میں نہیں لے سکے. لیکن ہم نے بھی ماضی میں جنرل انتخابات اور بائی الیکشنز کے اندر کچھ جگہوں پہ افسران کے نام لیے, لیکن ہمارے پاس ان کے ثبوت موجود تھے اور ہم سمجھتے ہیں کہ ثبوتوں کے بغیر میاں صاحب نے بھی نام نہیں لیے ہوں گے. جہاں تک پی ڈی ایم کا تعلق ہے, پی ڈی ایم پیپلز پارٹی کی طرف سے بلائی گئی اے پی سی کے نتیجے میں اس کا قیام وجود میں آیا اور اس کے 26 پوائنٹس تھے. پیپلز پارٹی اس ٹوٹل جو مصحف ساتھ کھڑی ہے, ہم 26 کے 26 پوائنٹس کے ساتھ کھڑے ہیں, بشمول سے اسٹیبلشمنٹ کا سیاست کے اندر رول کے خاتمے کا پوائنٹ. جہاں تک تعلق پیپلز پارٹی کا ہے, ہمارے لیے یہ کسی صرف 2018 کے انتخاب کی بات نہیں ہے. ہم تو 3 نسلوں سے اس جد و جہد میں ہیں کہ اس ملک کے اندر سیاست سے اسٹیبلشمنٹ کے رول کا خاتمہ کیا جائے. ہماری کسی سے ذاتی دشمنی نہیں ہے, لیکن ہم اصولوں کی بنیاد پہ, ہم نظریے کی بنیاد پہ ڈفرینسز رکھتے ہیں اور ہم کسی سے کسی ذاتی دشمنی کی طرف چیزوں کو لے کے نہیں جانا چاہتے. بھٹو زرداری صاحب نے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنانے کا ذکر کیا ہے تاکہ ہم ہمیشہ کے لیے اس مباحثے کا خاتمہ کر کے آگے بڑھ سکیں. ہوگی کہ ان کے انٹرویو کو اس کے پورے سیاق و سباق میں دیکھا جائے, وہ ویب پہ موجود ہے, اس انٹرویو کو خود پڑھ لیا جائے, صرف چند جملوں کو نکال کے اس سے بات مناسب. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.